अमिक कॉन्सेप्ट्स वुचान रात वो इसम फाइल आज इंशाल्लाह अमिक आखिरी जो कॉन्सेप्ट वुचन इसम मफूल वुचन बे मअल हिजाजिया वुचन आज जन इसम मफूल पढ़ इसम मफूल रात वो इसम फाइल तमिक सेग वो सह कित बनान सह सोरे चीज़ आज वो इंशाल्लाह इसम मफूल शफकत आवाज़ मेरी क्लियर इसम मफूल ठीक ना इसम मफूल अत मुतलिक वुचन कि इसम मफूल वनान कत इसम मफूल इथ इसम फाइल इसम मुश्तक इथे कन इसम मफूल तो इसम मुश्तक वो तुम रात ठीक ना यथ मे याद थवन कि इसम मफूल तथ वनान यथ पे युस ति इसम यथ पे फेल वाक़ आस गुमुत आ गो मफूल बी वनी वन बह इंशाल्लाह इसम मफूल तो मफूल बीस मज क्या फ़र्क है ठीक तम सत गई ज़्यादा क्लियर पत् यु फ़र्क करो बयान इत कन रात वो कि फाइल तो इसम फाइलस मज क्या फ़र्क है इथे कन वो इंशाल्लाह पत् मफूलस तो इसम मफूलस मज क्या फ़र्क है गोडनिक चीज़ थवन याद कि इसम मफूल इसम मुश्तक मज आसान ठीक ये वुचस रात 6-7 इसम अस्माए मुश्तका वुचस अगर वनो यह मे गोडनिक चीज़ अत मे ज़ात आसान ठीक ज़ात आसान और दयम चीज़ अत मे याद थवन सह गो ये चीज़ कि जिस पर कोई फेल वाक़ हो अत पे कह फेल आसान वाक़ हो लेकिन ये मे ज़ात आसान याद थो ठीक अत मे ज़ात आसान वनी दिन बह एग्जाम्पल इंशाल्लाह तम सत गई ज़्यादा क्लियर वाक़ हुआ हो यानी कि इसम मफूल सह इसम आसान जो अपनी ज़ात को भी बताए ठीक जो अपनी ज़ात को भी बताए अत मे ज़ात ते और दयम चीज़ युस फेल तथ पे वाक़ गोमुत सह जिक्र करान मसलन एग्जाम्पल मजरूबुन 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 गो मारा जाने वाला यमिस मार आव दिन ठीक है मारा जाने वाला मारा जाने वाला मजरूबुन अत मन ज़ात यमिस मार आमुत दिन यह ज़ात अत मज ठीक यमिस क्या आमुत दिन मार यह वुचस रात अगर तुम याद आसो अत मज ज़ात यमिस चोब आव दिन और अम तल यह चीज़ तरह फिक्र कि अत मज वसफ त लबन सह क्या सह वसफ प्लस ज़ात कम क्या अत मज आम कर लाइन और यह वाला जन पोर रात मसदरस मज आखरस पे सह गो ना और यथ मे वाला तरह फिक्र ऐसी चीज़ कि अत मे ज़ात अत मे क्या ज़ात हाँ मगर अत मे क्या फ़र्क तेल हाँ ना वुचु हु कम करन वोल आसान वन वुचु रात दिस एग्जाम्पल ज़ारिबुन मारने वाला मजरूबुन जिसे मारा गया यमिस मार आव दिन शफकत
समझ आवा थोड़ा कि ना बस समझ भी मतलब तल छ तरह फिक्र अलग अलग छ बासान वुचु इस्म फाइल यह इस्म मफूल फर्क छ ये इस्म फाइलस मज क्या इस्म फाइलस मज काम ते आसान बे आसान ज़ात यथ मज छ वसफ ते ज़ात आसान लेकिन युस इस्म फाइल छ ना आसान इस्म फाइल तथ मज वुच रात कि सु वुचु अत मज अगर मेन ज चीज तरन ना फिक्र मेन ज फर्क क्या अत मज अत मज मेन फर्क अख कि यथ मज आसान काम करन वोल यानी कि यह एतबार यह काम युस आसे सु करन वोल ते आसान बे आसान काम ते जिक्र यथ मज आसान मतलब युस काम वाक़या छ आसान गमस अत मज काम आसान अमिस पे वाक़या गमस बे छ वसफ ते आसान ज़ात ते आसान अत मज वसफ ज़ात छ दनवनी मज आसान वसफ ज़ात छ दनवनी मज मसलन वुचु फर्क गो अख छ कातिलुन कातिल गो कत्ल करन वोल युस जन ब्या गो मकतूलुन ठीक मकतूलुन युस कत्ल आव करना ठीक है इस्म मफूलस मज आसान अमिस पे काम आय करना बे काम आगो यथ पे यमुक फेल युस यथ पे वाक़या गो ना तथ वनोस इस्म मफूल ठीक जिस पर कोई फेल वाक़या हुआ हो बोले जिस पर कोई फेल वाक़या हुआ हो यथ पे कह काम वाक़या गमज तथ वनोस इस्म मफूल समझ आओ शेख और तब असल पे समझ हाँ अगर न कह चीज समझी मे वो बह कर बे रिपीट रेडी गो इस्म मफूलस मुतल्लिक याद थवन दोयम चीज इस्म मफूलस मुतल्लिक याद थवन हमेशा यह मुतअद्दी फेल पे बनान यह हमेशा क्या मुतअद्दी फेल पे बनान थोस कह चीज मफूलन थो इस्म मफूल आसान मफऊल किस वजन वो फ़ाइल किस वजनस पे यह मफऊल किस वजनस पे बनान मफऊल यथ मज गोडनुक चीज अख थवन याद कि सुलासी मुजर्रद मज यम ते अबवाब छ ना सारनी वजनों पे कम वजनस पे बनान मफऊल किस वजनस पे मफऊल होस बनान फ़ाइल अलबत्ता करुमा यकरुम मज बनान सह कह क्या तथ बनान फ़ईल किस वजनस पे तमें सह वो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन याद थवन दोयम चीज आगो यह दोयम चीज यह हमेशा इस्म मफूल हमेशा कम पे बनान यह फेल मुतअद्दी तम पे मुतअद्दी पे लाजिम पे जहन ते बनान त्रेम चीज याद थवन अत मज सह गो यह चीज कि इस्म मफऊल बाब करुमा यकरुमु यकरुमु अम बाब मज इस्म मफऊल कहें क्या करुमा यकरुम मज हमेशा लाजिम फेल कस फेल लाजिम फेल अत मज मुतअद्दी कह और इस्म मफूल हमेशा कम फेल मज कम बाब मज मुतअद्दी फेल पे अब्दुन रात क्या बना शेखा इस्म फाइल आबिदुन इबादत करने वाला हाँ था इस्म मफूल बना वन माबूदुन आओ समझ जिसकी इबादत की जाए ठीक जुल्मुन मसलन ज़ालिमुन क्या बन ज़ालिमुन जुल्म करने वाला यमिस पे या जुल्म कर क्या वनस वन मज़लूमुन मज़लूम इस्म फाइल इस्म मफूल आवा समझ वन शफकत क्लियर गो असल पे वन यथ मज थवन याद सह गो यह चीज कि वन वो अमिक सेग इत इस्म फाइलस वो सेग इथे कन वो वन इस्म मफूलुक सेग ठीक इस्म मफूलुक सेग क्या तम पे वो पे इंशाअल्लाह इस्म मफूल तो मफूलस मज क्या फर्क वो वन तो अमिक सेग क्या अख से मफऊल मफऊल मफऊलानी मफऊलूना
मफ़ऊलून। मोनस से क्या बन मफ़ऊलतुन, मफ़ऊलतानी, मफ़ऊलातुन। ये गया चेंज इस कहने साथ इसम फाइल पर मफ़ऊलुन, मफ़ऊलन, मफ़ऊलिन, मफ़ऊलानी, मफ़ऊलैनी, मफ़ऊलैनी, मफ़ऊलूना, मफ़ऊलीना, मफ़ऊलीना, मफ़ऊलतुन, मफ़ऊलतन, मफ़ऊलतिन, मफ़ऊलतानी, मफ़ऊलतैनी, मफ़ऊलतैनी, मफ़ऊलातुन, मफ़ऊलातिन, मफ़ऊलातिन। ठीक है ना? त्रेनवे हालत हेकन अथ इथ। ठीक है? त्रेनवे हालत हेकन अथ आराम सान इथ। क्या आवा समझ असल पे और तान? हाँ ये जमा भी मफ़ऊलुन को मफ़ऊलुन, मफ़ऊलुन, मफ़ऊलानी, मफ़ऊलानी, मफ़ऊलूना, मफ़ऊलतुन, मफ़ऊलतानी, मफ़ऊलातुन। ठीक है शेख? ये मंसूब तो मजरूर हालत बनना मफ़ऊलन तो मफ़ऊलिन, शेखा पार सही है तला पारी। मफ़ऊलुन, हाँ मफ़ऊलन तो मफ़ऊलिन, हाँ ये पर मफ़ऊलानी, हाँ हाँ मफ़ऊलैनी, मफ़ऊलैनी, ठीक मफ़ऊलैनी, जमा पर मफ़ऊलूना, मफ़ऊलीना तो मफ़ऊलीना, ठीक पर ये मफ़ऊलतुन, मफ़ऊलतिन, हाँ तो मफ़ऊलतिन दोनों में, या नत्सता मफ़ऊलतन मंसूब इस मफ़ऊलतन तो मफ़ऊलतिन थी, हाँ बड़े मफ़ऊलतानी, मफ़ऊलतैनी तो मफ़ऊलतैनी, हाँ मफ़ऊलातुन, हाँ मफ़ऊलातिन, मफ़ऊलातिन। तो दोनों में अच्छी मंसूब हालत मफ़ऊलतानी। ना ये मफ़ऊलतिन, मफ़ऊलतिन। ठीक है ना? हाँ क्लियर छा? हाँ वन वो आखिरी चीज़ सह गो ये चीज़ कि इसम मफ़ऊल तो मफ़ऊलस मज क्या फ़र्क छ और तान मा शफकत का सवाल? मसलन ता शेख से पे एग्जांपल अख कतला पे बन इसम कतला पे बना इसम मफ़ऊल क़ातिलुन, इसम मफ़ऊल सह गो इसम फ़ाइल इसम मफ़ऊल मक़तूलुन, मक़तूल। खलक पे बना मख़लूक़ुन, मखलूकन वायरस इतने कन सर्रा मानती च मानती यह सरारा मसरूरुन, मसरूरन मसरूरन गो युस जन खुश आस ठीक यमिस खुशी आस हासिल गमस इतने कन कसरा मकसूरुन, मकसूर गो क्लियर वन आवा समझ असल पे वन वन वो इंशाल्लाह इसम मफ़ऊल तो बे मफ़ऊलस मज क्या फ़र्क जित कन रात वो कि इसम फ़ाइल तो बे फ़ाइलस मज क्या फ़र्क वो हाँ शेख सवाल आपने चाहिए हाँ शेख हुकुम बनूनी अब्दुल आबिदुन तो माबुदुन इसम पेठी अब्दुल तो आबिदुन माबुदुन हाँ अब्दुल उसना इसम पर बनोस आबिदुन हाँ सो अब्दुन उस मसदर मसदर ठीक पचे विनकन उनते फेल पे बनाऊं हाँ ना मैं बनाई फेल पे वारिया सलाम ठीक असल अत मज इख्तिलाफ ये कि यह मसदर पे बनान कि यह फेल पे बनान ठीक है सह मसला वन वो दोनों पे बनान क्या बनान सह वुचु तुम ब्रो कुन इंशाल्लाह अत मज क्या सही राय छा ठीक बेसा कह सवाल वारिया असल सवाल अब करो बरकत इल्मस अंदर बेसा कह सवाल क्लियर छा शफकत क्लियर हाँ ठीक इंशाल्लाह मफ़ऊल बे इसम मफ़ऊल मुझ तो फ़र्क क्या अत मज
گۄڈنیُک چیٖز چھُ یاد تھاوُن مفعوٗل چھُ ہمیشہِ منصوٗب آسان. इसका इसम मफूल आमिल के एतबार से होगा. यह ऐसे है कि एक मरफू तसित यह कि मनसूब तसित यह कि मजरूर तसित बत युथ एजेंट आसत गोडनुक चीज इत कन रात वुच फाइल हमेशा मरफू आसान इसम फाइल है कि मरफू तसित मनसूब तसित मजरूर तसित. मफूल ना मफूल मफूल यह है कि आसित मसदर ते यह है कि मुश्तक ते आसित यह है कि जामिद ते आसित. लेकिन इसम मफूल हमेशा क्या आसान यह मुश्तक आसान. यह याद थाउन यह हमेशा क्या आसान मुश्तक आसान. त्रेम चीज मफूल मफूल आसान यह मामूल आसान. यह क्या आसान मामूल यानी कि अत बुथ आसान आमिल अत बुथ क्या आमिल. इसम मफूल है कि आमिल तसित बाज़ अवकात अमल करान यानी कि अम पे इसम आसान मनसूब तसित मनसूब बन मरफू बन और यह कि मामूल तसित दोनों चीज़. आमिर आमिल और मामूल फर्स्ट लेसन मज पोर्मुत यह कत वन तफसील सान पोर्मुत. इस मफूल ना मफूल यह ऑलवेज जुमले फ़ेलियस मज यह ऑलवेज जुमले फ़ेल यानी कि इससे पहले या तो फ़ेल होगा इसके बाद में फ़ेल होगा लफ्ज़ ये जुमले फ़ेलियस मज. लेकिन इसम मफूल ना यह कि जुमले इसमियस मज तसित यह है कि जुमले फ़ेलियस मज तसित. यह याद थाउन यह कि जुमले इसमियस मज तसित यह कि जुमले फ़ेलियस मज तसित दोनों जुमले इसमियात है कि आसित बे फ़ेलियात. ठीक है गई और चोर फ़र्क मुंसिम फ़र्क युस मफूल ना मफूल आसान तथ मज सिर्फ ज़ात आसान वसफ आसान तथ मज कहीं वसफ आसान तथ मज कहीं. लेकिन युस जन इसम मफूल आसान अत मज आसान ज़ात अत मज आसान ज़ात ते बे अत मज मअल वसफ अत मज वसफ ते आसान इथ पोरू. शेम ते आखिरी फ़र्क युस जन अत मज आसान सह गो कि मफूलस कह खास वजन आसान कह अत खास वजन आसान कह. लेकिन इसम मफूलस खास पन वजन युस मफूल किस वजन पे सुलासी मुजर्रद कत करान वस युस 3 लेटर वर्ब आसान अत खास वजन आसान अत खास वजन आसान. शफकत और ना असल पे समझ और कह सवाल फिलहाल नहीं. ठीक इंशाल्लाह यह इसम फ़ाइल और इसम मफूल अल्हम्दुलिल्लाह पूरा तफसील सान अमिक सेग ते वुच और इसम फ़ाइल और फ़ाइलस मज क्या फ़र्क यह वुच इसम मफूल और मफूलस मज क्या फ़र्क यह वुच. वन यम लेसनुक आखिरी कॉन्सेप्ट युस जन अस पर्न सह बुनियादी तौर तथ नाम मअल हिजाजिया. ठीक मअल हिजाजिया बह वन वनी इंशाल्लाह तफसील सा परो इसे. मअल हिजाजिया इतन गोड थवन अख चीज याद सह गो कि अल अहरुफ अल अहरुफ नासिखा अल अहरुफ नासिखा. यम हरूफ नासिखा बुनियादी चोर क्या क्या अख मा बे ला बे लाता बे इन यम नोट डाउन कर इन मा ला ला तत बे इन.
ये थो तुम याद, ये आपको ये याद थवन बस अत युत थवन तुम याद। पारुन ये वन माल हिजाजी अत ब्या नाव या ब्या नाव थो तुम ये याद अल अहरूफु अल अहरूफु अल मुशब्बह अल अल मुशब्बह बिलैसा। यानी कि तिम हरूफ यम जन कहन पे अमल करान या कहन पे लैसिक पे अत थो सत मानन मानन व अमलन, माना एतबार ते अमल एतबार ते, माना एतबार ते अमल एतबार ते। अल हरूफ नासिखा मे क्या वो ये अल हरूफ नासिखा यम क्या बिहेव करान लैसिक पे, यम हरूफ नासिखा यम बिहेव करान अमल करान कित कन यम माना एतबार ते अमल एतबार ते बिहेव करान लैसिक पे। यम मुशाबहत दो एतबार करान, माना एतबार ते बे अमल एतबार, यह याद थवन। यह मा ٲसिन, यह ला ٲसिन, यह लाता ٲसिन या इन ٲसिन, छा ठीक। यम सारी हरूफ यम जन यम लैसिक पे नफियुक माना दिवान, यथ कन लैसा ना युस तुम सेकंड वॉल्यूमस मज पोर्मुत छो लगभग थर्ड लेसनस या फोर्थ लेसन मज, इथे कन ये याद थवन कि मा ٲसिन, ला ٲसिन, लाता ٲसिन या इन ٲसिन यम त नफियुक माना थवन। गोडनुक चीज यह थवन याद, यम षवे लैसिक पे कुस माना दिवान, नफियुक माना दिवान। दयम चीज याद थवन सह गो यह चीज कि यम इत कन लैसा जुमला इसमियस पे दाखिल गसान, इथे कन बराबर यम त मा ला लाता इन यम त जुमला इसमियस पे दाखिल गसान। अश पाई लैसा मुब्तदस मरफू बनावान, खबर मनसूब बनावान, और बाज अवकात लैसा खबर मजरूर आसान जायदा युजन बे हरफ जर जायदा तम कि वजह से, ठीक। सेम यमन मज सो चीज गसान, सेम इथे कन गसान यमन मज, ठीक है, सेम यमन मज सो चीज गसान। युस वन पारुन ना हर अल हरूफ यह ठीक, ठीक। तुम हेकु यथ कन तम लिखित मा करो तो ये लिखो, ठीक। मा अल मुशब्बह बिलैसा, सो मा युस जन बिहेव करान मुशाबहत थवान कमिक पे लैसिक पे, और अथ हिविस नाव अथ मा अल मुशब्बह बिलैसा ना अथ नाव मा अल हिजाजिया, अथ वन मा अल हिजाजिया। हिजाज असली तुम पढ़ो ना इंशाल्लाह स्कूल ऑफ थॉट्स ना वुचान नहवस मज मुख्तलिफ एलिम स्कूल ऑफ थॉट, तमो मज हिजाज कबील अच्छा ठीक। यम तिमन नज़दीक मा मा हसा लैसिक पे अमल करान, तवे वन क्या मा अल हिजाजिया। अहल हिजाज मतलब कबील तथ मज ग्रामर यम जन नहवी उलमा तिहंद एतबार तिम मा अल हिजाजियस नासिखा शुमार करान, ठीक। लेकिन सारी अरब कबील न करान यह यम बाज क्या सह अलग शेख, सह यानी कि सह खबर मरफू बनावान कह ये मुब्तदस इसमस मरफू बनावान खबर मनसूब बनावान ना मा अल हिजाज बनावान, ठीक है। बिल्कुल बारकल्लाहु फीक। यह याद थवन मा युस जन मा अल मुशब्बह बिलैसा युस जन अत मज कह चीज याद थवन। गोडनुक चीज यह जमान इस प्रेजेंट ना हाल आसान तथ पे दलालत करान, गोडनुक चीज अत मज याद थवन यह हालस पे दलालत करान गोडनुक चीज। अत बुनियादी त्रे शर्त, बुनियादी तौर अगर वो ना अत त्रे शर्त आसान, अगर तुम समझ आयु ठीक, अगर ना आय कहीं तो मसल ब्रो कुन तफसील सान पर अत बुनियादी कस शर्त आसान त्रे शर्त मा अल हिजाजियस, तेल अमल करान पन। गोडनुक याद थवन मा अल हिजाजिया ना
اَمیُک یُس زَن مال حِجازِیَس پَنُن اِسم چھُ آسان اور بیٚیہِ چھِ اَتھ آسان خبر چھُنہ آسان اِسم تہِ خبر اَمِچ یِتھ کٔنۍ لَیہِ سۭتۍ چھِ آسان اِسم تہِ خبر مٲنۍتو تُہۍ وۄنۍ لَیہِ سۭتۍ مانتو اَکہِ اعتبار چھا ٹھیٖک فِلحال سَمجاونہٕ خٲطرٕ یاد تھٲیِو یہِ چیٖز کہِ مال حِجازِیَس یُس زَن اِسم تہِ خبر چھُنہ اَتھ درمیان گوٚژھ نہٕ اِلا آسُن کینٛہہ اِلا یُس زَن چھُ اِلا گوٚژھ نہٕ اَتھ درمیان آسُن کینٛہہ اگر یِمن درمیان اِلا آو نہ تیٚلہِ کَرِ نہٕ یہِ عمل کِہیٖنۍ گوٚو گۄڈنیُک چیٖز اِلا گوٚژھ نہٕ آسُن یُس زَن مال حِجازیُک اِسم تہِ خبر چھُنہ اَتھ درمیان گوٚژھ نہٕ اِلا آسُن کِہیٖنۍ اگر مال حِجازیُک اِسم تہِ خبرِ درمیان اِلا آو تیٚلہِ کَرِ نہٕ یہِ عمل کِہیٖنۍ تیٚلہِ ہیٚکہِ نہٕ یہِ عمل کٔرِتھ کِہیٖنۍ یاد چھُ تھاوُن گۄڈنیُک چیٖز تیٚلہِ دی نہٕ یہِ تَمہِ وِزِ نفیُک معنا کِہیٖنۍ اور یہِ ہیٚکہِ نہٕ پَتہٕ اِسمَس مرفوٗع اور خبرِ منصوٗب تہِ بَنٲیِتھ کِہیٖنۍ 3 چھُ اکھ آو اَسہِ سَمجھ وۄنۍ کٔژ بَچے اَتہِ بَچے وۄنۍ 2 گۄڈنیُک کیاہ ووٚن اَسہِ ووٚن کہِ 3 شرطن سۭتۍ چھُ یہِ اِسمَس پٮ۪ٹھ اِسمَس مرفوٗع بَناوان اور خبرِ منصوٗب بَناوان تَتھ گوٚو گۄڈنیُک یہِ چیٖز کہِ مال حِجازیُک اِسم یُس آسان چھُ بیٚیہِ اَمِچ خبر چھِ آسان یَتھ درمیان مال حِجازِ اِسم و مال حِجازِیا تہِ خبر و مال حِجازِیا کے درمیان اِلا نہیں آنا چاہیے گۄڈنیُک چیٖز اگر نہٕ کانٛہہ چیٖز کُنہِ تہِ اعتبار سَمجھ یی کِہیٖنۍ مایِک کٔرۍزیو آن سوال کٔرۍزیو وٕچھ وَن دوٚیِم چیٖز ییٚتٮ۪ن چھُ مال حِجازِ آسان ییٚتٮ۪ن خبر اور ییٚتٮ۪ن اِسم یہِ چھُنہٕ پاسِبٕل کینٛہہ یِتھ کٔنۍ گژھِ نہٕ یہِ چیٖز کِہیٖنۍ یعنی کہِ مال حِجازٕچ خبر ہیٚکہِ نہٕ تَمہِ اِسمہٕ برونٛٹھ یِتھ کِہیٖنۍ اکھ اِسم لیکِن جار مجروٗر کِس صوٗرتس منٛز یی جار مجروٗر کِس صوٗرتس منٛز یی تَتھ صوٗرتس منٛز چھِ پَتہٕ بعض گرٛامر یِوان اَتٮ۪ن مانو أسۍ پَتہٕ اَصٕل کہِ سۄ خبر چھِ اَصٕل محضوٗف لیکِن أسۍ چھِنہٕ اِبتِدٲیی تعلیٖمہِ سُہ چیٖز وَنان کینٛہہ چھا ٹھیٖک اِبتِدٲیی تعلیٖمہِ چھِ سِمپٕل وَنان جار مجروٗر شُبُل جُملہ خبر و مال حِجازِیا جار مجروٗر شُبُل جُملہ خبر و لیسا چھا ٹھیٖک لیکِن ییٚتٮ۪ن تھٲیِو تُہۍ یہِ چیٖز یاد کہِ مال اَسہِ ووٚن نہ 3 شرط چھِ آسان گۄڈنیُک ووٚن اَسہِ کہِ اِسم مال حِجازِیا تہٕ خبر و مال حِجازِیَس منٛزباگ گوٚژھ نہٕ اِلا یُن کِہیٖنۍ دوٚیِم ووٚن اَسہِ کہِ یُس زَن ماچ خبر چھِ آسان سۄ ہیٚکہِ نہٕ اِسمَس برونٛٹھ یِتھ کِہیٖنۍ ہاں أکِس صوٗرتس منٛز یی ییٚلہِ جار مجروٗر آسہِ فِلحال تھٲیِو تُہۍ یی یاد اَصٕل چھِ آسان سۄ جار مجروٗر تہِ خبر کینٛہہ سۄ خبر چھِ اَصٕل محضوٗف آسان تَتھ چھِ پَتہٕ گرٛامر یِوان نہ سا سۄ خبر چھِ اَصٕل محضوٗف یہِ جار مجروٗر چھُ مُتعلق تَتھ خبرِ یۄس خبر مال حِجازِیا محضوٗف چھُ لیکِن ییٚتٮ۪ن تھٲیِو تُہۍ سِمپٕل یاد کہِ اِسم و مال حِجازِیا برونٛٹھ ہیٚکہِ نہٕ خبر و مال حِجازِیا یِتھ کِہیٖنۍ ہاں ہیٚکہِ یِتھ جار مجروٗر کِس صوٗرتس منٛز لیکِن ییٚتہِ چھُ یاد تھاوُن کہِ سُہ جار مجروٗر چھُنہٕ اَصٕل خبر مال حِجازِیا آسان کینٛہہ تَتھ صوٗرتس منٛز چھُ ییٚلہِ جار مجروٗر چھُنہ یِوان تَتھ چھِ أسۍ وَنان گرٛیمٹِکل اَمہِ اعتبار سہل بَناونہٕ خٲطرٕ کہِ یہِ چھُ خبر و مال حِجازِیا اَصٕل خبر مال حِجازِیا چھُ محضوٗف آسان چھا ٹھیٖک سُہ چھُ اَصٕل کیٛاہ آسان محضوٗف آسان مُتعلق آسان پَتہٕ یہِ جار مجروٗر تَتھ سۭتۍ چھُ تعلُق آسان تَتھ سۭتۍ تھاوان خبر ہیٚکہِ نہٕ اُستاد مُقدم گٔژھِتھ اَتھ منٛز کینٛہہ ہاں خبر ہیٚکہِ نہٕ یِتھ کِہینۍ شیخا چٲنۍ کَتھ چھِ صحیح ژےٚ آوُے سَمجھ خبر ہیٚکہِ نہٕ مُقدم ٲسِتھ کینٛہہ لیکِن اگر وۄنۍ جار مجروٗر آو مُقدم اَننہٕ أسۍ وَنہوس خبر لیکِن حقیٖقتس منٛز چھنہٕ سۄ خبر آسان کِہینۍ سۄ خبر کَتہِ چھِ آسان تیٚلہِ بارک اللہ فیٖک واریاہ اَصٕل اللہ تعالیٰ کَرنو علمَس منٛز برکت گوٚوا کٕلیر وۄنۍ 2 شرط آیا سَمجھ آ 3 تہٕ ٲخری یُس تۄہہِ یاد چھُ تھاوُن اَتھ سۭتۍ سُہ گوٚو کہِ پَتہٕ مال حِجازِیا پَتہٕ گوٚژھ نہٕ اِن ازائدہ یُن کِہینۍ سُہ چھُو نہٕ تۄہہِ وُنہِ پوٚرمُت کینٛہہ تُہۍ پٔرِو یہِ برونٛٹھ کُن اِنشاء اللہ فِلحال تھٲیِو تُہۍ یہِ نوٹٕس بَناوان چھِ تِم تھاوان خیال اَمیُک اِنشاء اللہ اِن ازائدہ گوٚژھ نہٕ یُن کِہینۍ لیکِن یہِ چھُو نہٕ تۄہہِ پوٚرمُت کِہینۍ فِلحال تھٲیِو تُہۍ یہِ چیٖز یاد یا آگے اِنشاء اللہ تفصیٖل سے پَڑو گے مال حِجازِیا پَتہٕ گوٚژھ نہٕ اِن زائدہ یُن کِہینۍ یہِ چھُنہٕ تۄہہِ پوٚرمُت کِہینۍ یہِ پٔرِو یِتھ کٔنۍ گٔے 3 شرط ییٚلہِ یِم 3 شرط آسہِ نا اَتھ منٛز یعنی کہِ یِم چیٖز ووٚن اَسہِ تیٚلے چھُ مال حِجازِیا عمل ہٮ۪کان کٔرِتھ اگر یِمو منٛز یِم کانٛہہ مسلہٕ تیٚلہِ چھُنہٕ مال حِجازِیا عمل ہٮ۪کان کٔرِتھ کِہینۍ
بیٚیہِ چھُ یاد تھاوُن کہِ مال حِجاز چھِ نا مال حِجازِیا یِتھ کٔنۍ اَسہِ لایس اَسہِ وٕچھمُت چھُ لایس اَسہِ یُس خبر چھِ آسان تَتھ پٮ۪ٹھ چھِ بعض اوقات با زائدہ دٲخِل گژھان یِتھَے کٔنۍ چھُ یُس یہِ مال حِجازِیا چھُ اَمِچ یۄس خبر آسہِ تَتھ پٮ۪ٹھ تہِ ہیٚکہِ بعض اوقات با زائدہ دٲخِل گٔژھِتھ سُہ آسہِ لفظن مجروٗر لیکِن محلن کیٛاہ آسہِ محلن آسہِ منصوٗب یِتھ کٔنۍ تَمہِ وِزِ اَسہِ ووٚن اگر تۄہہِ یاد آسِوٕ وٕچھِو حظ وۄنۍ دِموس اٮ۪گزامپٕل تھوڑا بہت شفقت بتہٕ کھیوٚوتھا سُن کیٛاہ اوس وۄنۍ دال تہٕ نَدرِ بیٚیہِ اوس سیُن بیٛاکھ تہِ سیُن کیٛاہ پالک کیٛاہ ٹھیٖک ڈیوٹی چھُ گژھان اہن حظ آ ٹھیٖک البیتُ جدیٖدُن چھا ٹھیٖک دَ ہاوُس از نِو گَر نیا ہے البیتُ چھُ مُبتدا جدیٖدُن کیٛاہ چھُ خبر وۄنۍ اگر جُملہٕ یِتھ کٔنۍ آسہِ مل بیتُ جدیٖدن چھُ مال حِجازِیا گَر نیا نہیں ہے یہِ چھُ اسمُ مال حِجازِیا یہِ چھُ خبرُ مال حِجازِیا چھا ٹھیٖک گَر نیا نہیں ہے وۄنۍ ہیٚکِو تُہۍ شیخا یِتھ کٔنۍ تہِ ؤنِتھ تُہۍ ہیٚکِو ؤنِتھ مل بیتُ بِجدیٖدٍ مال حِجازِیا البیتُ اسمُ مال حِجازِیا بِحرفُ جر جدیٖدٍ اسمُ مجروٗرُن شُبُل جُملہ خبرُ مال حِجازِیا چھا ٹھیٖک یہِ چھُ اَتٮ۪ن ہیٚکِو تُہۍ ؤنِتھ یہِ چھُ خبرُ مال حِجازِیا مجروٗرُن لفظن لفظ اعتبار کیٛاہ چھُ یہِ مجروٗر اور وہ منصوٗبُن اور منصوٗب چھُ یہِ محلن جگہ کے اعتبار سے شفقت یہِ آوا سمجھ محلن منصوٗبہٕ کیٛاہ مطلب چھُ یہِ چھُ آسان یہِ چھُنہٕ تیوٗتاہ مُشکِل کینٛہہ لیکِن یِم چیٖز تھٲیزیو یاد اَصٕل پٲٹھۍ گوٚو تُہۍ ہیٚکِو یِتھ کٔنۍ تہِ ؤنِتھ تُہۍ ہیٚکِو یِتھ کٔنۍ تہِ ؤنِتھ مال حِجازِیَس مُتعلِق چھُ مگر یِم چیٖز تھاوٕنۍ اَصٕل پٲٹھۍ یاد قرآنَس منٛز تہِ چھُ اِستعمال گوٚمُت اور یہِ چھُ کیٛاہ چھِ اَتھ وَنان احادیٖثَن منٛز تہِ اِستعمال گوٚمُت اور یِتھ کٔنۍ مۄکلیو اَسہِ الحمدُاللہ اَمیُک یِم زَن لیسن نمبر 4 یِم زَن بُنیٲدی کانسیپٹ ٲسۍ یِم مۄکلے اَسہِ سٲری الحمدُاللہ وۄنۍ چھِ اَسہِ اِنشاء اللہ نہ یہِ چھُ سیمٕے حظ لیکِن فرق چھُ یہِ چیٖز کہِ لایہِ سۭتۍ چھُ باضٲبطہٕ گردان گژھان یہِ چھُ فعلو ماضِن ناقِصُن ٹھیٖک چھا آ یہِ چھُنہٕ فعل کینٛہہ یہِ چھُ حرف ٹھیٖک چھا ہاں چلو پِرٛژھُن ما چھُ بیٚیہِ کینٛہہ اور تام چھا سورُے کٕلیر الحمدُاللہ یِتھ کٔنۍ مۄکلے اَسہِ لیسن نمبر 4 کانسیپٹ اِنشاء اللہ یہِ چھُ اِنشاء اللہ اَتھ دیٖزیو وۄنۍ تُہۍ نظر تہٕ اَتھ منٛز چھُ وۄنۍ تیوٗتاہ اَصٕل چھُ بُنیٲدی طور کانسیپٹٕے آسان تھوڑا بہت کانسیپٹَن منٛز تھوڑا محنت کَرٕنۍ پَتہٕ چھِ لیسن سورُے آسان گژھان اِنشاء اللہ یِتھ کٔنۍ مۄکلے اَتھ ٲسۍ بُنیٲدی 3 کانسیپٹ اِسم فاعل اِسم مفعوٗل تہٕ مال حِجازِیا یِم زَن مےٚ اِسم فاعلَس مُتعلِق تہٕ اِسم مفعوٗلَس مُتعلِق باقٕے چیٖز وۄنۍ خاص کر فرق یُس زَن فاعلَس تہٕ اِسم فاعلَس منٛز چھُ یُس زَن فرق اِسم مفعوٗلَس تہٕ مفعوٗلَس منٛز چھِ تِمن پٮ۪ٹھ کٔرۍزیو تھوڑا محنت چھُنہ ٹھیٖک اَصٕل پٲٹھۍ دِیٖزیو تِمن نظر اِنشاء اللہ بیٚیہِ پِرٛژھُن ما چھُ کٲنٛسہِ کینٛہہ